जहाँ पे हमने हमारी हुकूमत का ये बड़ा एक क्लियर स्टैंड है। आप देख लें प्राइम मिनिस्टर साहब का भी यही, और जो मैंने कुछ दिनों पहले भी बात की थी कि हम जो FATF के जो कवानीन हैं वो मुल्क के लिए हैं। जो नैब के कवानीन जिस पे कि अपोजिशन सौदाबाजी करना चाह रही है वो उनके ज़ाती मफाद के लिए। जो मेंबरान उस कमेटी में हैं उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, बिकॉज उनके अपने खिलाफ केसेस लगे हुए हैं। तो ये कैसे हो सकता है कि वो हमें इस बात पे मजबूर करें कि जी हम FATF में जो कि मुल्क के लिए है, जो कि एक रिक्वायरमेंट है, उसको करने के लिए हम इनको NRO दे दें। ऐसा होने नहीं वाला, बिकॉज ये तो पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ का एक नज़रिए का एक बुनियादी रुकन है, तो उस पर तो हम वो नहीं करेंगे। और अगर ये इसमें APC करना चाहते हैं तो ये बुनियादी तौर पे ये जाहिर कर रहे हैं अपोजिशन कि उनका मकसद है सिर्फ अपने जो लीडर्स हैं उनकी मफादात को प्रोटेक्ट करना। मुल्क से कोई दिलचस्पी नहीं है, इदारों से कोई दिलचस्पी नहीं है, सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए ये पॉलिटिकल प्रेशर डाल रहे हैं, जिसमें कि थोड़े दिनों बाद, ईद के बाद ही इस गुब्बारे से हवा निकल जाएगी। बैठेंगे कि नहीं बैठेंगे APC से पहले? देखें ज़रूर नहीं देखें APC तो वो अपनी करते रहें, वो तो बुनियादी तौर पे इकट्ठ है उन लोगों का जो कि नंबर 1 सियासी तौर पे बेरोज़गार हो चुके हैं। उनका कोई एजेंडा नहीं है। उनका अगर एजेंडा यही है, जिस तरह मैंने कहा, उनका एजेंडा सिर्फ यही है कि किस तरह से अपनी जो उन्होंने जो अपनी हुकूमतों में जिस तरह की उन्होंने हरकतें की थी उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये पॉलिटिकल वो यूज़ कर रहे हैं। तो इखलाकी उनमें ना कुव्वत है और ना अवाम उसको सपोर्ट करेंगे। तो इसलिए उनकी जो APC है उसमें से हमारा तो कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन अगर नेगोशिएशन होगी तो वो हमारे बुनियादी नज़रिए पे होगी। ये नहीं है कि वो इदारा जिस तरह के जितने मुजरिम हैं वो कहें कि जी जेलों को बंद कर दें। ये तो उसी तरह की बात हुई। तो हमारा मकसद यही है कि हमने इस मुल्क को देखें, ये मुल्क बहुत ही इसने नुकसान उठा लिया है। ये माजी की हुकूमतों में सियासी फ़ायदे पहुँचाने के लिए उन्होंने मुल्क के फ़ायदों को कुर्बान किया है। हमारी हुकूमत ये काम नहीं कर सकती और न करेगी। ये बताइएगा कि जो ये बताइएगा कि ऐसे इकबाल साहब ने जो स्टेटमेंट दी है कि आधे लोग PTI के उनका रास्ते में है और हमसे टिकट मांग रहे हैं। अब जो वो टिकट लेंगे वो नॉन लीग होंगे, उन्हें जन्नत की टिकट मिलेगी, जो PTI के होंगे वो जन्नत की टिकट होगी। तो आप कौन सी टिकट लेने जा रहे हैं? और PTI के आधे लोग से बात नहीं देखें, एहसान इकबाल साहब जो बात कर रहे हैं उनसे तो आपको ये पूछना चाहिए था कि उनके जो एग्जिस्टिंग MPAs हैं वो हमारी हुकूमत के साथ राब्ते में और मुलाकातें कर रहे हैं, तो उनको तो अपने घर का ख्याल रखना चाहिए बनिस्बत ये कि बाहर की तरफ वो देखें। उनके तो अपने लोग अभी उनको छोड़ने हैं, उन राब्ते में हमारी उधर हमारी लीडरशिप के साथ। तो उनका ये उस बयान को न्यूट्रल करने के लिए किया है जिसमें कोई हकीकत नहीं है। PTI का ही टिकट होगा और PTI में ही इलेक्शन इंशाल्लाह जीतेंगे। तो कह रहे हैं अगर अपोजिशन निकली तो हम आधे रास्ते में होंगे, खान साहब की गवर्नमेंट गिर जाएगी। आप तो बड़े कमजोर लोग हैं। देखें, बिलावल भुट्टो साहब सिंध को संभालें। उन्होंने एक नेशनल पार्टी को एक सूबाई पार्टी क्या बल्कि एक इलाकाई पार्टी बना दी है। ये सेहरा सिर्फ बिलावल भुट्टो और जरदारी के सर ही जा सकता है कि इतने बड़ी पार्टी को उन्होंने कितना, अब जो है तो वो हरे के पीछे लगे हुए हैं, ना उनको अपने नज़रिए से कोई दिलचस्पी है। वो मौलाना साहब से कभी मिलते हैं, कभी उनके भाई को वहाँ पे नौकरी देते हैं कि पॉलिटिकल, यही कल्चर रहा है कि जी उसके अपने ज़ाती फ़ायदों के लिए उन्होंने मुल्क के मफाद को कुर्बान किया है। ये बताइएगा कि अपोजिशन के बगैर आप कौमी असम्बली और सेनेट जो है, कौमी असम्बली में तो चले आपकी सादा अक्सरियत है, बिल कैसे पास कराएंगे FATF? देखें, हम बिल इंशाल्लाह पास हो जाएगा, बिकॉज ऐसे लोग हैं जो कि मुल्क के मफादात को देखते हैं, और अगर नहीं करेंगे तो उसका मतलब उनको मुल्क के मफाद से कोई दिलचस्पी नहीं है। पोजीशन तो एक्सपोज हो जाएगी। ये इलेक्टेड लोग हैं या जिनका आप कह रहे हैं ऐसे लोग हैं जिन्हें मुल्क की मफाद से ये इलेक्टेड है? नहीं बिल्कुल नहीं देखें, पार्लियामेंट के अंदर ही बैठे हुए हैं, वही बिल पास कर सकते हैं, वही बिल रिजेक्ट कर सकते हैं। तरह पास कराएंगे जैसे सेनेट के चेयरमैन के खिलाफ तरीके अदम एतमाद आपने वापस करवाई थी। नहीं, ये तो नहीं वो कोई ऐसी बात नहीं है। देखें, अगर तो कोई ये समझता है कि ये FATF हुकूमत की ज़ाती उसके लिए कोई है तो फिर तो ठीक है, आपका हक बनता है। लेकिन अगर आपको मुल्क के लिए एक कंडीशंस, ये उन्हीं चक्रों का, ये वही वजूहात हैं जिसकी वजह से FATF हो जाए, चाहे वो IMF हो जाए, जितने भी इदारे हैं वो हमारे सर पे इसलिए सवार हैं बिकॉज जिस तरह की हुकूमतें इन्होंने की हैं, जिस तरह से मुल्क को कंगाल कर दिए, जिस तरह के मुल्क में हर किस्म का गलत काम किया है,
منی لانڈرنگ کون کرتا ہے؟ آپ کے سیاسی لیڈر. آپ کے جو یہ بے نامی اکاؤنٹ تھے کس کے تھے؟ یہ کوئی عمران خان کے تو نہیں تھے. یہ انہوں نے اس حالت میں پہنچایا کہ آج ہمیں باہر کے لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ نے یہ کام کرنا ہے. آج وہ ظاہر ہے ان کی مخالفت کریں گے، بیکاز یہ تو ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کچھ کیا ہے، منی لانڈرنگ کس نے کی ہے، بے نامی اکاؤنٹ کس نے کھولے ہیں. تو یہ بات نہیں ہے. اس وقت جو فیٹ آف اکاؤنٹ ہے، وہ فیٹ آف کا جو بل ہے وہ ملک کے اس کے لیے ایک کنڈیشن ہے. آپ نے انٹرنیشنل اس کے اداروں کو ساتھ میں لے کے چلنا ہوگا، بیکاز آپ نے اس ملک کی پچھلے 30 سالوں سے اس کی ہر ادارے کو آپ نے تباہ کر دیا، ہر اکانومی کو آپ نے تباہ کر دیا. تو ظاہر ہے کہ اس کی پھر اثرات تو ہوں گے نا. یہ تو نہیں ہوتا کہ ایک حکومت بدل جائے، وہ بٹن دبائے 2 سالوں میں سارے ملک کو بالکل ٹھیک کر دے. ہم اپنی اس کمٹمنٹ پہ قائم ہیں کہ ہم نے نہ تو کوئی این آر او دینا ہے ان کو، چاہے اس میں بے شک ہماری حکومت چلی جائے. ہم نے اپنے اصول کو اور اپنے نظریے کو نہیں چھوڑنا. یہ ہمارا شبلی صاحب آپ بات کر رہے ہیں نیشنل انٹرسٹ کی. آپ کی پارٹی جو ہے وہ ووٹ لے کے آئی ہے پارلیمنٹ کے اندر. آپ نہیں سمجھتے کہ نیب اور دیگر معاملات اتنے آگے آپ لوگ لے گئے ہیں کہ عوام جو ہے مہنگائی میں پس رہے ہیں، پیٹرولیم کی پرائسز پہ پس رہے ہیں، سونے کی پرائس دیکھ لیں، ڈالر کی پرائس دیکھ لیں، تو آٹے کا بحران اب آج اس طرح کے درآمد کیا جا رہا ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ عوام سے جن سے آپ ووٹ لے کے آئے ہیں، جب آپ ان کے پاس جائیں گے تو کیا آپ اب انہیں نیب کی کارروائیوں کا بتا کے دلاسا دیں گے یا انہیں مہنگائی کا بتائیں گے؟ نہیں، دیکھیں یہ دونوں کام اہم ہیں. ایک وجہ ہے اس سارے ان حالات کی جس میں کہ آپ کی انسٹیٹیوشنز کام نہیں کر رہی. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک کہ آٹے کا تعلق ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جیسے کورونا جیسے موذی وبا میں جس میں کہ ساری دنیا پیرالائز ہو گئی ہے، ساری دنیا کی اکانومیز تباہ ہو گئی ہیں، اس میں پاکستان جیسا ملک جس کی کہ نہ تو ہیلتھ کا سسٹم تھا، نہ یہاں کی معیشت ایسی تھی، اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ہماری حکمت عملی کامیاب رہی اور ہم نے عوام کو وہ مصیبتیں نہیں دیکھنے دیں. اس وقت سختی ہے لیکن وہ مصیبتیں نہیں دیکھنے دی ہیں جو کہ اور ملکوں میں اچھے امریکہ، یورپ جیسے بڑے انڈیا کی آپ حالت دیکھیں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے کہ باوجود ہماری کمزوریوں کے اس نے ہم پہ رحم کیا. حکومت میں پرائم منسٹر صاحب نے ایک بڑی کلیئر حکمت عملی اپنائی جس پہ بہت پریشر ڈالا گیا. تو اس سے ثابت یہی ہوتا ہے کہ عمران خان پریشر نہیں لیتا، چاہے وہ اپوزیشن ہو یا کوئی بھی ہو. وہ اس پہ رائے پہ اپنے اس پہ چلے ہوئے تھے اور اللہ تعالیٰ نے اس میں کامیابی دی. یہ بہت بڑی کامیابی ہے. ورنہ آپ کو دیکھیں دنیا میں جو حال ہے اس کا کوئی آپ سے زیادہ کس کو پتہ ہوگا. بس نہیں کامیابی جی. یہ فرمائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان کے بھائی کے اپائنٹمنٹ پہ اعتراض جو اٹھایا جا رہا آپ کی طرف سے، اس کو این او سی تو وفاقی گورنر نے دیا. دیکھیں پروسیجر میں تو یہ کسی نے مانگا ہوگا تو تب دیا ہوگا نا. پھر اگر ہم اس طرح کی باتیں کریں یہ تو کہ ہم نے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کریں، ہم کہیں کہ جی جو بھی کسی کا رشتہ دار ہے ہم نہیں کرتے، یہ تو ایک سرکاری وہ تھا. لیکن ظاہر تو یہی ہو گیا کہ ان کی آپس میں یہی رائے ہے کہ آپ مجھے فیور کریں، میں آپ کو فیور کروں گا. کل آپ پہ مقدمے بنیں گے، میں آپ کی فیور کروں گا، آپ مجھ سے کریں گے. یہ ان کا لین دین ہمیشہ سے رہا ہے. اصل حقیقت آپ کو پتہ ہے. آپ کا کیا خیال ہے مولانا فضل الرحمان کے بیورو کے بھائی کو کہیں لگنے کا حق نہیں ہے؟ نہیں، اگر تو وہ کوالیفائی نہیں کرتے ہیں، وہ تو ہیں ہی نہیں اس سروس کے، ٹھیک ہے نا. وہ کوالیفائی اگر کریں، میرٹ پہ کریں تو وہ کریں، لیکن لنک ثابت ہوتا ہے کیونکہ ماضی میں یہی چیزیں ہوتی رہی ہیں. میٹرک کے بندے کو او جی ڈی سی ایل کا چیئرمین بنا دیا جسٹ بیکاز ان کے ساتھ جیل میں تھے. آپ مجھے یہ بتائیں اس طرح تو یہ ملک چلتا رہا ہے اور پھر ہم سے یہ پوچھتے ہیں کہ جی آپ نے 2 سال میں اس کو پیرس کیوں نہیں بنایا. تو دیکھیں چیزوں کو پرسپیکٹو میں رکھا کریں. عمران خان صاحب نے -1 کی بات کی، کیا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پیج پر ہے یا کہیں پہ چھوٹی موٹی چل رہی ہے وہ معاملہ؟ دیکھیں -1 عمران خان ہے تو پی ٹی آئی ہے. پی ٹی آئی کے پاس عمران خان نہیں ہے تو کہیں پہ بھی نہیں ہے پی ٹی آئی. سارے پی ٹی آئی جتنے بھی ہمارے عوام ہیں، ہمارے لیجسلیٹرز ہیں، عمران خان کے ساتھ ہم بالکل کھڑے ہوئے ہیں. اور کوئی -1 -2 یہ باتیں جو ہے نا یہ صرف اپوزیشن کی ذہن کی اختراع ہے جو کہ عوام کو بدگمان کرنا چاہ رہے ہیں بیکاز ان کو پتہ ہے کہ یہ کامیاب ہو گئے تو یہ ایک نیا پولیٹیکل سسٹم ہے. اس میں وہ کام نہیں چلیں گے کہ جس میں آپ نے اپنے لیے اربوں خربوں بنا دیے. آپ مزے سے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ادھر ہی سے بنائیں نا. آپ جو ہے تو ادھر انگلینڈ میں، لندن میں اپنی پرفضا ہواؤں میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. کدھر ہے لیڈرشپ؟ کدھر ہے وہ لیڈرشپ جو کہ کہتی ہے کہ ہم ملک کو بچائیں گے؟ ملک کو تو تباہ کیا انہوں نے. تھینک یو ویری مچ. بس کریں آخر میں آپ کی تمام گفتگو کا
आपने कहा कि हम अपोजिशन की नहीं मानेंगे चाहे आपकी हुकूमत चलेगी, ये कहा जा सकता है, चाहे आपको गवर्नमेंट देनी पड़ती है लेकिन आप अपोजिशन के साथ नहीं बैठेंगे। नहीं, हम उसूलों पे हमारी उसूली पोजीशन जो हमारा बुनियादी नजरिया है, हम नहीं चाहते हैं कि एक जो मुजरिमान हो वो आके डिक्टेट करें हमें कि जी आप कानून में ये तब्दीली लाएं क्योंकि वो बच सकें, ऐसा नहीं होने वाला।